Allah Nare Sana Rasulullah Ghaus Kadaman Ejore Ghaus Kadaman Ejore Deko Deko Wada Kadaman Ejore Deko Deko Gona Ya Sunniya Kasira Deko Deko Gona Ya Sunniya Kasira Nare Takbir Allahu Akbar Nare Risalat Ya Rasulullah Deko Deko Gona Ya Sunniya Kasira Deko Deko Gona Ya Sunniya Kasira Sada सादात का दामन अशरफी दूल्हा नारे तकबीर अल्लाहु अकबर नारे रिसालत या रसूल अल्लाह खलीफे बगदाद हाजी सैयद यासीन बाबू नारे तकबीर नारे रिसालत पीर हमारे नूर वाले पीर हमारे नूर वाले देखो देखो नारे तकबीर नारे रिसालत खलीफे बगदाद सादात इकराम जिंदाबाद प्यारे इस्लामी भाइयों आप थोड़ा सी हट जाएं पीछे हट जाएं गाड़ी को आगे लाने का रास्ता दें नारे बोलिए थोड़ा सी पीछे हो जाएं हजरत को उतर जाने दें देखिए अपने माथे की आंख से ज़ियारत करें नारे तकबीर नारे रिसालत या रसूल अल्लाह सादात इकराम जिंदाबाद देखो देखो कौन आया सुन्नियों का शेर आया देखो देखो कौन आया पीर हमारे अशरफी दूल्हा नारे तकबीर नारे रिसालत खलीफे बगदाद हाजी सैयद यासीन बाबू नारे तकबीर नारे रिसालत आप सभी नारे तकबीर नारे रिसालत सरकार सैयद हाशमी मियां बाबू जिंदाबाद गाजी मिल्ल अब आइए मैं हुजूर गाजी मिल्लत को ज़हमत सुखन दूं पिया जिसने जहर का जाम वो बेटा अली का है पिया जिसने जहर का जाम वो बेटा अली का है जो आया करबला में काम वो बेटा अली का है सुभान अल्लाह जो आया करबला में काम वो बेटा अली का है तुम्हें मालूम भी है कुछ ए हिंदुस्तान वालों जो लाया हिंद में इस्लाम वो बेटा अली का है सुभान अल्लाह जो लाया हिंद में इस्लाम वो बेटा अली का है दोस्तों उसी घराने के शेर अली के कछार का एक शेर आज हमारे दरमियान मौजूद है गाजी मिल्लत के रूप में आइए हम हुजूर गाजी मिल्लत का भरपूर अंदाज में इस्तकबाल करें मिली जो हमको हाँ आदत सैयद यासीन बापू साहब किबला हुजूर गाजी मिल्लत का इस्तकबाल कर रहे हैं फुल आर से नारे तकबीर नारे रिसाला नारे तकबीर नारे रिसाला नारे हैदरी को बुलंद कर लीजिए देखो देखो कौन आया का शेर आया निजाम बापू मजहर बापू और दादा बापू इनका भी इस्तकबाल और मुफ्ती शहर बल्कि मुफ्ती गुजरात शहर काजी नारे तकबीर मुफ्ती शबीर साहब और हमारे मुहद्दिस गुजरात हजरत अल्लामा मौलाना मोइनुद्दीन साहब किबला जो तशरीफ फरमा है उनका भी इस्तकबाल बापू अपने मुबारक हाथों से कर रहे हैं नारे तकबीर नारे रिसालत बस ये आखिरी शेर सुन लीजिए कि मिली जो हमको वरासत में शान बाकी है मिली जो हमको वरासत में शान बाकी है
बाकी है और वही उरूज वही आन बान बाकी है। वही यजीद था जो मिट गया जमाने से, वही यजीद था जो मिट गया जमाने से और वही हुसैन है जिसका निशान बाकी है। वही हुसैन है जिसका निशान बाकी है और हालात जमाना से घबराने की जरूरत नहीं। अगर हो फिर कोई करबो बला तो मत डरना, सुभान अल्लाह। अगर हो फिर कोई करबो बला तो मत डरना, मेरे नबी का भी खानदान बाकी है। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। अगर हो फिर कोई करबो बला, सुभान अल्लाह। नारे तकबीर, पीछे वाले आगे वालों पे छोड़ दिया आपने। नारे तकबीर, नारे रिसालत, गाजिए मिल्लत जिंदाबाद, गाजिए मिल्लत जिंदाबाद, शहंशाह खिताबत जिंदाबाद। नारे तकबीर, अल्लाह अकबर, रसूल का घराना जिंदाबाद। سيدنا ومولانا محمد الذي كان عليا في درجاتي فاطما في تطهيراتي حسنا في صفاتي شهيدا في تجلياتي زين العابدين بعباداتي باقرا في علم الاولين والاخرين بمعلوماتي صادقا في اقوالي قادما في جميع احوالي متمكنا في مقام الرضا جوادا كفه عند العطاء هاديا الى سبيل النجاة عسكريا مع الغزاة مهديا الى طريق اليقين غوث العالمين معين الملة والدين اشرف الاولين والاخرين صلوات الله وسلامه عليه وعلى اله وصحبه اجمعين ان الله وملائكته يصلون على النبي يا ايها الذين امنوا صلوا عليه وسلموا تسليما صلى على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم كما تحب وترضى بأن تصلي عليه. حضرات سادات کرام، علماء ملت اسلامیہ، خواتین و حضرات، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. حضرت آدم علیہ السلام دنیا میں تشریف لائے، اپنا دین پھیلایا، وہ دین
جو اسلام کی ابتدا ہے، اسلام کا شبھ آرمبھ ہے. اور حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے جو دین ہمیں دیا وہ مکمل ہے. شروع ہوا آدم سے، کمپلیٹ ہوا دست مصطفیٰ پر. وہ آدم سے لے کر حضور صلی اللہ علیہ وسلم تک ہر نبی نے اسلام، لیکن آج جو بچا ہے وہ اسلام بچا ہے جو حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے دیا. سبحان اللہ. ہم دنیا میں ڈھونڈتے ہیں کہ چار بڑے بڑے رسول، بڑے بڑے چار ہی ہوتے ہیں، بڑے بڑے چار ہی سننے میں آتے ہیں، کروڑوں فرشتے، بڑے بڑے چار، سینکڑوں مجتہدین، بڑے بڑے چار. سبحان اللہ. 14 خانوادے روحانیت کے، بڑے بڑے چار. سوا لاکھ صحابہ، بڑے بڑے چار. سبحان اللہ. کتنی دشائیں، بڑی بڑی چار. اتر، دکن، پورب، پچھم، بڑے بڑے چار. سبحان اللہ. تو جہاں یہ چار نہیں ہیں تو ہم ہندی میں جب کوئی چیز نہیں ہوتا تو آ لگا دیتے ہیں انکار کرنے کے لیے. اپستھت ہے تو ہم آ لگا کے، انوپستھت تو چار نہیں ہے تو اچار. نہ پیاس مٹا ہے نہ بھوک مٹا ہے، اسی کو اچار کہتے ہیں. چار بڑے بڑے رسولوں میں آپ دیکھیے نا، تین رسولوں کا مذہب اوریجنل مکمل پوری دنیا میں نہیں ہے. موسیٰ علیہ السلام آئے، توریت لائے، لیکن جو اوریجنل موسیٰ علیہ السلام کا دین وحدانیت پر، لا الہ الا اللہ موسیٰ کلیم اللہ، آج یہ کہنے والا کوئی نہیں. آج دھرتی پر لا الہ الا اللہ آدم صفی اللہ کہنے والا کوئی نہیں ہے. لا الہ الا اللہ نو نجی اللہ، لا الہ الا اللہ ابراہیم خلیل اللہ، لا الہ الا اللہ اسماعیل ذبیح اللہ، لا الہ الا اللہ عیسیٰ روح اللہ، کہیں نہیں ملے گا لا الہ الا اللہ کے ساتھ عیسیٰ رسول اللہ، یا عیسیٰ رسول اللہ کے ساتھ عیسیٰ روح اللہ کے ساتھ لا الہ الا اللہ. اگر ملے گا تو یہ سب صرف اسلام میں ملے گا. تو سب اسی میں جب سمجھ گیا ہے تو جو اسلام کے باہر ہیں وہ بھی آ کر سمجھ لیں. ہم تو بلا رہے ہیں، دروازہ کھولے ہیں، گھر کھولے ہیں، واپسی نہیں کر رہے ہیں. دل کھلا ہے، دروازہ کھلا ہے، ہدایت کا دروازہ کھلا ہے. وجہ کیا ہے؟ سچا رسول آدم علیہ السلام، سچے رسول نوح علیہ السلام، سچے رسول موسیٰ علیہ السلام. آج ان کے دین میں، ان کی کتابوں میں سنشودھن ہو گیا ہے، امینڈمنٹ ہو گیا ہے، ایڈیشن ہو گیا ہے، بدل دیا ہے، تحریف، سنشودھن، امینڈمنٹس ہو گئے،
ارے اللہ کی کتاب اللہ کی کتاب ہے، کسی ملک کا سنویدھان نہیں، کیونکہ سنویدھان اس لیے بدل جاتا ہے کہ بدلنے والا بنانے والا ہے۔ پارلیمنٹ میں بنا، پارلیمنٹ بدلتی ہے، کیا قانون معلوم ہوا؟ وہی بدلے جو بنائے، بنانے والا ہی بدل سکتا ہے۔ تو میرے نبی کی شریعت کسی مولوی نے نہیں بنایا، اسے نبی نے دیا ہے۔ تو اگر شریعت بدلے تو نبی بدلے۔ مسلمانوں کو جب حق نہیں بدلنے گا تو غیر مسلموں کو حق کون دے گا بدلنے گا؟ واہ، میں جنرل باتیں آپ کے سامنے رکھا، یونیورسل ٹروتھ رکھنا چاہتا ہوں۔ حضرت موسیٰ نے، میں کارن بتا رہا ہوں، حضرت موسیٰ نے جب توریت دیا تو توریت کا ساتھی نہیں دیا۔ حضرت عیسیٰ علیہ السلام نے جب انجیل دیا تو انجیل کا ساتھی نہیں بنایا۔ جب حضرت داؤد علیہ السلام کو انہیں زبور دیا تو زبور کا ساتھی کا ہمیں نام و نشان نہیں بنا۔ کتابیں سچی ہیں، ساتھی تھے نہیں، جس نے جو چاہا بدل دیا۔ ٹوکنے والا کوئی نہیں، روکنے والا کوئی نہیں، بدل دیا۔ لیکن جب رسول نے قرآن دیا، سبحان اللہ، تو اکیلا قرآن نہیں دیا، اس کا ساتھی بھی دیا۔ سبحان اللہ، ترکت فیکم ثقلین، میں تم میں دو بھاری چیزیں چھوڑ رہا ہوں، یہ کتاب اللہ ہے، دوسرے میرے اہل بیت۔ سبحان اللہ، میری عترت ہے، میرا پریوار ہے، میرا گھر ہے، میرا گھرانہ ہے۔ ساتھی تو چاہیے، اب ایک کتاب ہو اور پڑھانے والا نہ ہو تو جہاں کتابیں ہوتی ہیں پڑھانے والا نہیں ہوتا، اسے کالج نہیں کہتے، لائبریری کہتے ہیں۔ کیا بات ہے، جہاں پڑھانے والا بھی ہو اسے کالج کہتے ہیں، اور نو نالج ود آؤٹ کالج۔ ٹیچر چاہیے، مگر ٹیچر ٹیچر ہو، سچا ٹیچر ہو، پھٹیچر نہ ہو۔ کیا بات ہے، ریال دیکھ کے رال ٹپ کے، ڈالر دیکھ کے رال ٹپ کے، پھٹیچر نہ ہو، ریئل ٹیچر ہو۔ تو جہاں کتاب ہے اور پڑھانے والے نہیں ہے، سچا سچی کتاب موجود ہے، سچا پڑھانے والا نہیں ہے، تو وہ مدرسہ نہیں ہے، کتب خانہ ہے، وہ پستکالے ہے، ودیالے نہیں ہے۔ قرآن کو بھی ساتھی چاہیے، ہم نے دیکھا زبور اس لیے بدل دی گئی کہ اس کے ساتھی نہیں، کچھ دن چلا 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 پھر ختم ہو گیا، تو ختم ہو گیا تو بدلنے لگے لوگ، اپنے کو بدلنے کے بجائے اللہ کی کتاب بدلنے لگے۔ اسی آج بھی کچھ ایسے بے وقوف لوگ ہیں کہ طبیعت بدلنے کے بجائے شریعت بدلنے لگے۔ ابے شریعت بدلنے کی تکلیف کیوں کرتے ہو، اپنی طبیعت بدل لو۔ طبیعت بدلنا پرسنل معاملہ ہے اور شریعت بدلنا کمیونٹی کا معاملہ ہے، تو کیا کمیونٹی کو اپنی ذات پر قربان کرو گے یا کمیونٹی کی آبرو کے لیے خود کو قربان کرو گے؟ میرے نبی نے ایک جماعت دیا، جماعت اور جماعت کا نام ہے جماعت صحابہ۔ سبحان اللہ، اور فرمایا صحابی کا نجوم بے یہی مہتدئی تم اہتدئی تم، انہیں معمولی مت سمجھنا، یہ سب ہدایت کے ستارے ہیں۔ سبحان اللہ، اسٹارز آف گائیڈنس، اف یو فالو ون آف دیم، اینی ون،
you will get guidance. لیکن کیا بات ہے جب ساتھی بنانا ہوا تو صحابہ کو ساتھی نہیں بنایا. صحابہ کرام کی عظمت و عفت کا جھنڈا لہرایا گیا, ایک ایک بڑے بڑے صحابیوں کی عظمت کو خود رسول نے بتایا, پھر ساتھی کیوں نہیں بنایا؟ جماعت صحابہ پر ہاشمی کا پورا پریوار قربان. میرے نبی نے یہ تو کہا اتدو بالدین من بعدی ابو بکر و عمر, میرے بعد دین میں تو ابو بکر و عمر کی پیروی کرنا, ساتھی نہیں بننا. وہ جماعت صحابہ جو ہدایت کی ستارے, وہ جماعت صحابہ دست اور دست ہے دریا بھی نہ چھوڑے, وہ صحابہ بحر ظلمات میں دوڑا دیے گھوڑے, وہ صحابہ کیا بات ہے کلیساؤں میں اذانیں دے دی, وہ صحابہ سبحان اللہ افریقہ کے جنگلوں کو آباد کیا, وہ صحابہ سبحان اللہ یتیموں بیواؤں بے کسوں مجبوروں پیڑت لوگوں کا جو سہارا بنے, وہ صحابہ جس نے دجلہ کے غرور کو مٹا دیا, وہ صحابہ جس نے روم کے گھمنڈ کو مٹی میں ملا دیا, وہ صحابہ سبحان اللہ جس نے ایران کی گھمنڈی ذہنیت کو خاک میں ملا دیا, وہ صحابہ قیصر و کسرا کو جس نے دھول چٹا دیا, وہ صحابہ سبحان اللہ. اس کے باوجود اتنی مضبوط مستحکم جماعت کو قرآن کا ساتھی نہیں بنایا, بنایا تو اہل بیت کو. اب وجہ سنو, علم دینا یہ مدرسے کا کام ہے, اس کی وجہوں میں لے جانا خانقاہ کا کام. علم تو سب دے دیتے ہیں, میں وجہ میں جاؤں گا کیونکہ میں اسی پریوار میں میں نے جنم لیا ہے جو اپنے جنم کی وجہ جانتا ہے. فرسٹ آف آل I would like to invite your kind attention. Concentrate your mind. Please concentrate your mind and try to put my these words in the soft corner of your mind. Zehn ke shanti priye jagah pe rakhna. شانت پریہ جگہ جو مغز میں ہے, مغز میں وہاں رکھنا, جہاں اٹھا پٹک ہے وہاں مت رکھنا. یہ صحابی کہتی کس کو ہے, پریبھاشا کیا ہے صحابی کی, واٹ از ڈیفینیشن آف صحابی. ہر وہ انسان صحابی ہے جس نے ماتھے کی آنکھوں سے نبی کو دیکھا, سبحان اللہ, اور ایمان کے ساتھ دنیا سے گیا. دو کنڈیشن ہے, نبی کو دیکھنا, دیدار مصطفیٰ, سیکنڈ موت علی الاسلام. یہ دو شرط ہیں, یہ جس میں بھی پائی جائے وہ صحابی ہے. دیکھو نا, کچھ اہل رسول کو دیکھا, ایمان پہ مرا نہیں, صحابی نے حضرت ویسے کرنی ایمان کے ساتھ دنیا سے گئے, دیکھا نہیں, وہ بھی صحابی نے. تو نبی کو دیکھے, آنکھوں سے دیکھے اور ایمان کے ساتھ دنیا سے جائے, صحابی. اب نبی کے زمانے اگر کوئی اندھا ہو وہ صحابی کیسے بنے گا؟ اس کے لیے لاجک یہ ہے, پرکرتی کا نیم یہ ہے, یونیورسل ٹروتھ یہ ہے کہ کوئی اندھا نبی کے پاس جائے, سبحان اللہ, نبی کے پاس وہ اندھا جائے اور اتنا قریب ہو کہ آنکھ ہوتی تو دیکھ لیتا, سبحان اللہ, تو وہ دید تو نہیں کر رہا ہے,
مگر دید کی جگہ پہنچ گیا سبحان اللہ. اور محلے دید میں جب پہنچا تو حکم دید حاصل ہو گیا سبحان اللہ. تو وہ نابینا بھی صحابی ہے. اب آئیے نمبر ٹو, عقیدہ. عقیدہ نمبر ون, دردوں میں مت پھنسو. اور جو صحابی ہے, ہے دس منٹ کا ہو, دس مہینہ کا ہو, دس برس ہو, صحابی صحابی. عقیدہ نمبر یہ کہ ہر صحابی, 124,000 اگر صحابی ہیں تو 124,000 صحابی آخری درجے کا صحابی, وہ اللہ جانے کس درجے کا ہے. مگر ہم آپ کو سمجھانے کے لیے کہہ رہے ہیں, جو سب سے بعد میں آخر میں صحابی بنا ہو, ایک دم لاسٹ میں, حضور کا اس کے بعد چند دنوں کے بعد حضور کا وصال ہو گیا ہو, وہ صحابی ہو گیا. وہ صحابی, لمبی بات نہیں کروں گا, شارٹ میں, غوث اعظم سے بھی افضل ہے, غریب نواز سے بھی افضل ہے. یہ تو بھاری بھاری نام میں نے اس لیے لے لیا کہ آپ کو صحابی کا درجہ اندازہ ہو کہ صحابی ہلکے میں مت لینا, صحابی کو ہلکے میں مت لینا. غوث اعظم سے افضل ہے, غریب نواز سے افضل ہے. ابھی جب ان دونوں سے وہ افضل ہے تو پھر آج ان کے ٹکر کا کون ہوگا؟ غوث اعظم غریب نواز کا نام لے لیا, اس سے تمہیں سمجھ میں آ گیا کہ ہر ولی سے افضل ہے. یہ عقیدہ ہے. اب آؤ واستوکتا کی طرف, ریئلٹی. نبی کو دیکھا, انتقال ہو گیا, ایمان کے ساتھ صحابی, یہ سمجھ چکے ہو. اب آؤ بھارتی سمے کے انوسار, ایک شخص نبی کے پاس آیا, مجھے مسلمان بنائیے. سمے کیا ہے؟ دس. دس بجے وہ مسلمان ہوا, 11 بجے گھر پہنچا, انتقال ہو گیا, ایمان کے ساتھ گیا. اب صحابی ہے, افضل کس سے ہے؟ غوث و خواجہ سے. عقیدے میں غوث و خواجہ سے وہ افضل ہے ہر صحابی. 10 بجے ایمان لایا, 11 بجے انتقال ہو گیا. سمجھانے کے لیے کہہ رہا ہوں, ایسا ہوا نہیں ہے. ایسا بھی ہو تو بھی وہ صحابی ہے, اور درجہ غوث و خواجہ سے بڑا. اب مجھے گجرات کے غیور مسلمانوں یہ بتاؤ, شیخ احمد تھٹو کے چرنوں میں رہنے والوں یہ بتاؤ کہ وہ صحابی غوث و خواجہ سے افضل ہوا, عمل کیا ہے؟ سبحان اللہ, کس عمل نے فضیلت دیا؟ 10 بجے ایمان لانا, 11 بجے انتقال کر جانا, 10-11 کے بیچ میں نہ نماز ہے, نہ روزہ ہے, نہ حج ہے, نہ زکات, نہ سجدہ, نہ رکوع, نہ قیام, نہ قعود, نہ تحیات پڑھا, نہ رکوع میں گیا, نہ سجدے میں گیا, ٹائم ہی نہیں تھا نماز کا. 10 بجے ایمان لایا, 11 بجے انتقال ہو گیا, صحابی بن گیا, غوث سے افضل ہو گیا, عمل کچھ نہیں. کیا مطلب؟ صحابی عمل سے نہیں بنتا. سبحان اللہ, صحابی عمل سے درجہ نہیں پاتا, نگہ مصطفیٰ سے درجہ مل رہا ہے. سبحان اللہ, سبحان اللہ, اللہ اکبر. یا رسول اللہ, یا رسول اللہ. تو جب ہم رسول کے نظر والوں کا درجہ نہ جان سکے تو جگر والوں کا درجہ کون بتائے؟ سبحان اللہ, یا رسول اللہ.
जिंदाबाद, जिंदाबाद। अजब सहाबी अमल से बना ही नहीं तो मौली साहब सहाबा के अमल पर बहस क्यों कर रहे हो? बहुत खूब, क्या बात है। तो सहाबी ने ये क्यों किया, उस सहाबी ने ये क्यों किया, तू कौन है पूछने वाला? शकीफा बनी साहब अभी ये हो गया। जुमल में ये हो गया था, सिफीन में ये हो गया था, उम्मुल मोमिनीन अमीरुल मोमिनीन आमने सामने, अमीर माविया हजरत अली आमने सामने। अरे दोनों साहबी अमल से बनते ही नहीं। जो चीज जिस चीज से बने वो चीज चेक करो। ये माइक है, मेटल से बना है, मेटल चेक करो कैसा है। मेरा घर मिट्टी से बना है, मिट्टी चेक करो मिट्टी कैसी है। मेरा घर आरसीसी से बना है तो रॉड सीमेंट कंक्रीट चेक करो। कोई साहब इल्म से मौलवी बने, इल्म चेक करो। कोई मुहद्दिस है, हदीस दानी चेक करो। जिससे बना है वो चेक करो। कार लोहे से बनी है, लोहा चेक करो। जो चीज जिससे बनी वही तो चेक करोगे। सहाबा नजरे रसूल से बने हैं, सुभान अल्लाह। मां का दूध पिया है तो रसूल की नजर चेक करो, सुभान अल्लाह। अब मसला क्या आया, अगर रसूल पाक कुरान का साथी सहाबा को बनाते तो इस सहाबा कितने दिन रहते? गैबदा नबी को मालूम था कि मैं जब चश्मे आलम से रूपोश हो जाऊंगा, जब मैं कब्रे शरीफ में रहूंगा तो लोग मुझे देखेंगे नहीं, सहाबी बनेंगे नहीं। हुजूर का वैसाल हो गया, अब सहाबी बनना बंद। अब जितने बने हैं वो घटे। संसार हिजरी का 30% सहाबा का इंतकाल हो गया, 100 वर्ष बाद 80% सहाबा दुनिया में नहीं, 200 वर्ष के बाद एक भी सहाबी नहीं, तबीन आ गए। तो अब अगर कुरान का साथी सहाबा को बनाया जाता तो कुरान का साथी 200 वर्ष ही तक रहता, बाद में कुरान अकेला हो जाता। इसीलिए नबी ने सहाबा को नहीं बनाया, ये जमात खत्म हो जाएगी। कुरान का साथी अहले बैत को बनाया, न कयामत तक कोई कुरान को खत्म कर पाएगा, न कयामत तक अहले बैत को खत्म कर पाएगा। ये कौन माइक से नारा लगा रहा, बोलो कौन है? बंद कर दीजिए आप, स्टेज से नारा नहीं लगेगा। किसी दुश्मन को भी ये ख्याल ना हो कि फिक्सिंग तो नहीं है। नारा लगाए बुरा नहीं है,
लेकिन क्या ये जो लाखों की तादाद में आप बैठे हुए हैं, सुन्नियों का एक एक बच्चा, सुन्नियों का हर आदमी अपना सीना मदीना बनाए हुए है, फिर अपने मौजू पे आता हूँ ताकि आपको इम्पोर्टेंस आप पहले बैठ मालूम हो कि दे आर कंपेनियन ऑफ प्रॉफिट एंड दे आर कंपेनियन ऑफ होली कुरान। पंजातन मैं अक्सर बोलता हूँ बेगम यही तो पांचवें मकसूदे कायनात खैरुन निसा हुसैन हसन मुस्तफा अली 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 फॉर योर काइंड इंफॉर्मेशन और भी हो जो कहते हैं पंजातन पंजातन दूसरे लोग भी बोलते उन्हें ये नहीं मालूम कि सुन्नी डबल पंजातनी है। हमारी किस्मत सबसे अलग है, हर फिरके से हम अलग हैं। वहां सिंगल पंजातनी, सुन्नियों में डबल पंजातनी। और ये पंजातन बने कहां से? नबी के दर से पंजातन बने, नबी के दर चौखट से, और दूसरे पंजतन नबी के घर से। हमारे पास नबी का दर भी है, नबी का घर भी है। दर बहुत इंपॉर्टेंट होता है, दर से जुड़ जाओ दर वाले से भी जुड़ जाओ। दर तो दर है, दर वाले से भी। तभी तो मेरे इमाम ने कहा तुझसे डर, डर से सग, सग से है मुझे निस्बत। देखें आप, डर से कौन बना, घर से कौन बना, नजर से किसका ताल्लुक है, जिगर से किसका ताल्लुक है। पहले बाहर वाला गिन लिया जाए, मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बाकी चार कौन पंजतन होंगे? हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, अबू बकर सिद्दीक, उमर फारूक, उस्मान गनी, अली मुर्तजा, पंजतन। अब घर में आओ, हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, अली, फातिमा, हसन, हुसैन, पंजतन। इमामत में भी पंजतन, खिलाफत में भी पंजतन, सिद्दीक, फारूक, उस्मान, अली, नबी, फातिमा, हसन, हुसैन, अली, मौला अली, अहमदाबाद का बच्चा बच्चा अली, तुम पे कुर्बान, तुम्हारी किस्मत पर नाज, इस पंजतन में भी अली, उस पंजतन में भी अली। इसलिए बताया था कि बैलेंसिंग रहे, चारों चक्के लेवल में रखना, नहीं तो एक्सीडेंट हो जाएगा। और जिसका एक्सीडेंट होता है वही आतंकवादी बन जाता है। यह सब एक्सीडेंटल ग्रुप है।
जिसने बनाया है उसी की छाया है, हमको गरीब नवाज ने बनाया, हमको कुतुबे आलम ने बनाया, हमको शाहे आलम ने बनाया, हमको कुतुबे गुजरात ने बनाया, हमें शायद अहमद करतू ने बनाया। अरे हम वलियों के बने हैं, तुम सड़क और गलियों के बने हो, इसलिए हम गलियों के आप दिखते हैं, तुम गलियों में दिखते हो, जो जहां से बना है वही जुड़ा हुआ है। मौला अली, ये आपकी शान कि ये पंजतन में भी आप अली, हसन हुसैन अली, यहां ना सिद्दीक ना फारूक ना उस्मान, और उस खल्फाए राशिदीन चार पांचवी है, चौथे अली, इसमें भी अली उसमें भी अली, यानी बगैर अली के काम नहीं चलेगा। अली मिले तो रब मिला, रब मिला सब मिला। मौला अली का दीवाना बनना घाटे का सौदा नहीं है, मुकद्दर की बात है, खुश नसीबी है। पहले लगे पर्सनालिटी समझना है तो उसकी स्टार्टिंग देखो। मैंने कहा ये मुहद्दिस आजम, ये सरकार कलाम, ये आला हजरत अज़ीमुल बरकत इमाम अहमद रज़ा, ये जितने लोग हैं इनकी स्टार्टिंग देखो ना। ये पांच साल के थे तो क्या करते थे? आप पांच साल के हो तो क्या करते हो? मिलाओ। वो लोग दस साल के हुए तो क्या करते थे? तेरह साल के हुए। हमारे बच्चे तेरह साल के हुए तो फेसबुक में चैटिंग में, और जब वो तेरह साल के आला हजरत हुए तो मुफ्ती हैं, मुहक्किक हैं, मुहद्दिस हैं, मुफस्सिर हैं, तेरह बरस के। मुहद्दिस आजम का देखो, अबे वो तो अब देखने में आएंगे नहीं, आप हो तो शेखुल इस्लाम को देखो, उनका बचपन देखो, बात करूंगा तो किसने देखा है? आज देख लो चल करके 80 बरस के हो गए हैं, अपने पैर से चलते हैं, अपनी आंख से देखते हैं, अपने मुंह से बोलते हैं, ना उनको बुलवाने के लिए एजेंट की जरूरत। अस्सी बरस के होकर जामे उस सिफात कलेक्शन ऑफ वर्च्यूज, विशेषताओं का सागर, विद्या सागर बना हुआ है। जामे उस सिफात है, जामे उल अमराज नहीं है। सेहत तो तंदुरुस्ती का घर है शेखुल इस्लाम, किसी अताब के नतीजे में अमराज का शिकार नहीं है शेखुल इस्लाम। अताब के नतीजे में बीमारी होना कोई बड़ी बात नहीं होती है, सभी को होती है, किसी को भी हो सकती है। और ये बुढ़ा भी हवा है, कुर्सी लगा दी गई, कहा मेरे को गुजरात में कुर्सी नहीं चाहिए, इसीलिए जब यहाँ कुर्सी बचती है तो मैं भाग जाता हूँ, इंग्लैंड चला गया, मुझे कुर्सी नहीं चाहिए ये, क्योंकि मेरे पास आजकल कुर्सी पहले से है।
मेरा एक आतंकवादी था मुल्ला उमर, उसके बारे में मैंने कहा दो ही जुमला बोल रहा था, मेरे को मुल्ला उमर नहीं मांगता, मैं क्या करूंगा मुल्ला उमर को, मेरे पास हजरत उमर है। तो इब्तेदा देखनी पड़ती है मौला अली की भी, मैं इब्तेदा देखूं सरकार आप पैदा कहां हुए, कहा साहब अपने घर में पैदा होते, मैं अल्लाह के घर में पैदा हुआ। कंपेयर करो हॉस्पिटल में पैदा होते हैं अली को वहां देखते हो, अल्लाह के घर में पैदा हुई मैंने हल्का कह दिया, अल्लाह के सबसे बड़े घर में काबा में पैदा हुआ। सुभान अल्लाह। तो काबा दूसरे शब्दों में अली की जन्मभूमि है। जन्मभूमि होने से क्या होता है मौला अली को पता था, ये तो अचानक कोई कहीं भी पैदा हो जाए मालिक थोड़ी हो जाएगा। अब हमारा जलवा वाला हमारी माँ बहने सुन रही है, उसी में कोई जन्म ले ले तो क्या ये पूरा मैदान उसके बाप का है? कुछ तो यार न्याय युक्त बात करो, न्याय मुक्त बात क्यों करते हो? हॉस्पिटल में पैदा हो तो जन्मभूमि तो हॉस्पिटल है, ले लोगे? छोड़ो ये बात, ये तो थोड़ा आप रिलैक्स हो जाओ, इसलिए मैं बोला। मैं तो अली की ईमानदारी बताना चाहता, मौला अली की ईमानदारी देखो, काबा उनका जन्मभूमि है लेकिन कभी डिमांड नहीं किया। अली जन्मभूमि है, अली जन्मभूमि है, तो अली के घर और खानदान वाले भी बड़े ईमानदार, किसी ने आंदोलन नहीं चलाया कि ये तो मेरे दादा की जन्मभूमि है, मेरे दादा की जन्मभूमि है, मेरे दादा की जन्मभूमि। और ये मुसलमान भी कितना ईमानदार है, अली को मानता है मगर जन्मभूमि मानता नहीं। हमारी तरह तुम भी ईमानदार हो जाओ। जन्मभूमि हो तो ऐसी हो, पक्का मालूम है कि काबे में पैदा हुआ। लेकिन सुनो, जब अली पैदा हुए तो सब ठीक, हाथ पैर सांसें सुन रहे हैं मगर आंखें बंद, जस्ट लाइक ए ब्लाइंड चाइल्ड डिलूर्ड फ्रॉम द वूम ऑफ मदर, ऐसा लगा जैसे कोई अंधा बच्चा पैदा हुआ। हजरत फातिमा बिन्त असद मदर ऑफ मौला अली, बेटा पैदा हुआ उस पर खुश, काबे में पैदा हुआ और खुश, लेकिन जब चेहरा देखा कि ये अंधा है नाबीना है देख नहीं सकता तो खुशी पर थोड़ी सी फिकर की लकीर आ गई। अपने को समेटा, अली को लपेटा, सीने से लगा बेटा, पहुंची घर, जनाबे अबू तालिब को पता चला बेटा पैदा हुआ, भागते भागते घर आए, देखा खुश हुए, पर वो अंधा है, थोड़ा उन्हें भी फिक्र हुई, थोड़ा गम हुआ, थोड़ा पीड़ा हुई, थोड़ा दुखावा सा हुआ दिल में। उधर अब्बास को पता चला कि भतीजा पैदा हुआ, तसल्ली दे रहे भाभी घबराओ नहीं, आज नहीं है कोई बात नहीं, चेहरा तो देख, ऐसा लगता है कि आसमान ने अपनी सारी ब्यूटी इनके गालों में समेट लिया, ऐसा लगता है कि चांद का जमाल, सितारों की रोशनी रुसारे अली पर आकर के अपनी
جگہ بنا لیا ہو۔ ارے چہرے کی چمک دمک تو دیکھو، نور ہی نور ہے، تسلی دے رہے ہیں، آنکھ نہیں ہے تو کوئی بات نہیں۔ دھیرے دھیرے یہ خبر پھیلی اور پہنچی مصطفیٰ جانے رہنے۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے سنا بھائی پیدا ہوا، میرا بھائی اخی فی دنیا والآخرہ پیدا ہوا۔ بڑی تیزی کے ساتھ حضور صلی اللہ علیہ وسلم آئے، چچی کو سلام کیا۔ چچی نے کہا کہ ہاں تمہارا چھوٹا بھائی پیدا ہوا ہے، لیکن محمد دیکھ نہیں سکتا۔ کہا وہ نہیں دیکھ سکتا، میں تو دیکھ سکتا، لائیے میری آغوش میں، میری گود میں۔ جیسے ہی ماں سیدہ فاطمہ بنت اسد رضی اللہ تعالیٰ نے اپنے بیٹے علی کو نبی کی گود میں دیا، علی جیسے ہی گود میں پہنچے آنکھیں کھول دی۔ کیا مطلب؟ ہمارے گھر میں بچہ پیدا ہوتا ہے تو سب سے پہلے دیکھتا ہے ماں کو، باپ کو۔ ہمارے گھر میں جب بچہ پیدا ہوتا ہے سب سے پہلے کس کو دیکھتا ہے؟ ماں باپ کو۔ علی تم بالکل الگ ہو، پیدا ہوئے تو دیکھ رہے ہو رسالت ماں باپ کو، نبوت کے آفتاب کو، نہ کہ ماں باپ کو۔ علی کی طرح تو تم بن نہیں پاؤ گے، نبی کی طرح بننے کا چیلنج ہے۔ اپنا چہرہ تو دیکھو، اپنا ڈیل ڈول دیکھو، اپنا خط دیکھو، اپنی باڈی دیکھو، اس میں بہتے ہوئے خون کی اصلیت دیکھو۔ مسکرا کر آپ ریلیکس ہوئے ہیں تو گو ہیڈ، آگے چلو۔ ہمارے بچے جب پیدا ہوتے ہیں، ابا، اما، تایا، بابا، چاچا، ماما، مامی، چاچی، تائی، سب کو دیکھتے ہی نہیں، مگر علی نے ایسا نہیں کیا۔ دیکھوں گا تو صرف نبی کو۔ جملہ سنو، ہمارے گھر میں بچے سبھی کے لیے، ہمارے گھر کے بچے پیدا ہوتے ہیں سبھی کے لیے، سبھی کے لیے۔ علی پیدا ہوا ہے صرف نبی کے لیے، نبی کے لیے۔ نبی کا انتظار کر رہے ہیں، وہ آویں تو دیکھوں۔ اب مفتی شبیر صاحب، مولانا معین الدین جیسی علمی شخصیت موجود ہو، مولانا معین الدین صاحب تو اپنے آپ میں پورا ادارہ ہے، تو بولنے کی ہمت بھی کچھ کم ہو جاتی ہے، لیکن میں پیدائشی طور پر اوور دی ہمت ہوں، اس لیے ہمت کو بازو میں کر کے اور زیادہ ہو۔ توجہ، جب علی پیدا ہوئے، کیچ کرنا، زیادہ لمبا جملہ نہیں بولوں گا، جب مولا علی پیدا ہوئے اس وقت نبی نے نبوت کا اعلان نہیں کیا تھا، پتا نہیں تھا کسی کو کہ یہ نبی ہے، نہ حضرت خدیجہ کو معلوم کہ یہ نبی ہے، نہ ان کے دوست ابو بکر کو معلوم یہ نبی ہے، نہ غلام زید کو معلوم کہ یہ نبی ہے، نہ محلے کو معلوم، نہ گھر والوں کو معلوم کہ یہ نبی ہے۔ اعلان نہیں کیا، علی تمہارے علم پر میرے ماں باپ قربان، تم نے پیدا ہوتے ہی محسوس کر لیا۔ جب احساس علی کا یہ عالم ہے تو ادراک علی کا کیا عالم؟
अब ये बात आसानी से समझ में आ जाएगी कि फतेह मक्का के बाद जब मक्के के अत्याचारियों आतंकवादियों अतिवादियों कट्टरपंथियों देशद्रोहियों समाज दुश्मनों असामाजिक तत्वों जो मक्के में छाए हुए थे अत्याचार कर रहे थे वो सब घबरा गए कि सत्ता परिवर्तन हो गया, घबरा गए कि जिस मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को मैंने मक्के से निकलवाया अब वही छाया, अब सत्ता उसके हाथ में, पावर उसके हाथ में, मैंने बड़े बड़े पाप किए हैं अब तो सजा होगी, राहों में कांटे बिछाए हैं, कंकर पत्थर से मारा है और हिजरत की रात को मर्डर कर लेने का प्लान कर लिया, अब इनका मौका है तो आओ मैं तुम्हें बताऊं ओरिजिनल इस्लाम क्या है, आओ मैं तुम्हें बताऊं रियल इस्लाम क्या है। नबी करीम ने सारे मजमे को शत्रुओं को दुश्मनों को अत्याचारियों को आतंकवादियों को इकट्ठा करके कहा जाओ मैंने तुम्हें माफ किया, आज तुम आजाद हो, अंतुम तुलका तुम आजाद हो, मक्का दहन नहीं हुआ, आग नहीं लगी, जानवर तो जानवर किसी इंसान ने भी आग नहीं लगाई, बच्चे का पसीने की एक बूंद नहीं बाहर आई, खून का कतरा बाहर नहीं आया, रसूल पाक ने सबको माफ कर दिया। तो इस्लाम दया का धर्म है, इस्लाम क्षमा का धर्म है, इस्लाम इज ए रिलीजन ऑफ फॉरगिवनेस, इस्लाम इज ए रिलीजन ऑफ टॉलरेंस, इस्लाम इज ए रिलीजन ऑफ पेशेंस, सब्र का मजहब है, दया का धर्म है, क्षमा का धर्म है। मेरे नबी ने काफिरों को दुश्मनों को माफ कर दिया, तुम कैसे मुसलमान एक दूसरे को माफ नहीं करते? किसकी जीवनी और जीवन शैली का अनुसरण करोगे, किसकी पैरवी करोगे? चलो ये तो क्लास हो गया, मेरे नबी का ये चरित्र ऐसा चरित्र किसी भी मशहूर कहे जाने वाले महापुरुषों में नहीं है, कहे जाने वाले महापुरुषों में नहीं है। हमने तो ये भी सुना है कि एक शरीफ आदमी की बीवी को कोई उठा ले गया, 13 साल इज्जत के साथ रखा, फिर भी जला दिया गया पूरा मुल्क। अरे इस्लाम है, 13 बरस यहां भी जुल्म हुआ, उनको इज्जत से नहीं रखा गया, सरकार को वहां तो बहुत इज्जत से रखा गया, खाने पीने का ख्याल, कोई जाति नहीं, छुआ तक नहीं, तभी तो पवित्र साबित हुई। और जब वो पवित्र साबित हुई तो रावण के भी चरित्र पर उंगली मत उठाओ, उसने भी चरित्र हनन नहीं किया। ये बात मैं सिर्फ नॉलेज के लिए कह रहा हूं ताकि आपको नॉलेज हो, तुलनात्मक अध्ययन हो, सत्य की खोज हो, यथार्थ को हाथ में हो तो जिंदगी सही हो जाती है। एक चैप्टर क्लोज। अब हुजूर के सामने सारे सहाबा, बड़े बड़े सहाबा, हुजूर ने क्या किया, बिलाल को बुलाया, बिलाल ताल लिखना, कम ऑन, हजरत बिलाल आए, कहा जा काबे की छत पर खड़े होकर तुम अजान दो ताकि बड़े बड़े सरदारों को पता चल जाए कि न कोई यहाँ रईस है न गुलाम है, दोनों में सिर्फ इस्लाम है। गुलाम और
नहीं, शकन सूरत में काला। लेकिन रसूल बता रहे ये न देख की कितना काला है, ये देख की कितना आला है। अब काबे के अंदर जब जाने की बारी आई तो अली का हाथ पकड़ा। अरे बड़े बड़े साहबा मौजूद है, या रसूल आप अली को क्यों ले जाने? का इसका हक बनता है क्या? इसी की जन्मभूमि है तो अपनी जन्मभूमि की स्वच्छता का शुरुआत यही करें। He has fundamental right to clean his own birthplace. स्वच्छता अभियान बाद में चलेगा, पहले खुद को तो स्वच्छ करो। चौली स्वच्छ गए अंदर। एक एक पत्थर उनको रसूल पाक ने सही जगह पहुंचाया। गलत जगह आ गए थे ना, अल्लाह के घर में उनका क्या काम? जहां सही जगह थी वहां पहुंचाया, क्योंकि किसी वस्तु को सही जगह रखना ही न्याय है और जगह को बदल लेना जुल्म है। अरे सगी बहन की एक जगह है, बीवी की दूसरी जगह है, जगह बदलोगे कितना बड़ा जुल्म होगा। जो माँ की जगह है वहां मौसी कैसे आएगी? जो बाप की जगह है वहां चाचा कैसे आ जाएगा? जो बाहर वाले हैं वो अंदर कैसे आएंगे? ये बाहर के 360, ये बाहरी, इन्हें वहीं रखो। वज़ऊ शय फी गैरे महल्ले ही, यही जुल्म है। किसी चीज को उसके महल से हटाना, दूसरी जगह रखना जुल्म है। अरे मुसल्ले को बाथरूम में कौन ले जाएगा? तो बाथरूम का टॉयलेट पेपर को प्रेयर रूम में कौन ले जाएगा? जूता चप्पल किचन में कौन ले जाएगा? अरे की जगह है उसी जगह रखो। इन पत्थरों की जगह बाहर है, बाहर का तो ये न्याय की अभी रसूल ने तोड़ फोड़ नहीं किया, न्याय फरमाया, इंसाफ किया, अदल किया, जस्टिस। एक ऊपर रह गया था, वो इसलिए नहीं बड़ा था, उसमें कोई बड़ाई थी, उसने बड़ा ऊंचाई दे रखा था, हाथ नहीं पहुंच रहा था। तो सरकार ने फरमाया अली मेरे कांधे पे खड़े हो जाओ। अब मैं खड़ा हूं, मेरे कांधे पे कोई खड़ा नहीं हो सकता, मुझे कुकड़ू बैठना पड़ेगा। नबी बैठे जुल्फे मुस्तफा हाथ में लेकर, दोनों पैर कांधे पे रखकर बैलेंस बनाया। धीरे धीरे सरकार उठने लगे, धीरे धीरे अली बुलंद होने लगे, धीरे धीरे सरकार उठने लगे, धीरे धीरे अली बुलंद होने लगे। और जब सरकार ने पूरे तरीके से उठा दिया तो आशिकाने अली ये मंजर देखकर झूम उठे कि अबू सली को दुनिया की कोई ताकत गिरा नहीं सकती जिसे नबी ने उठा दिया हो। अब जब घर के आदमी को बुलाया तो घर की बात सुन लो।
اسلام میں سب سے بڑی عبادت نماز ہے. اللہ نماز سے بڑھ کر کے کوئی عبادت نہیں ہے. اور پانچ وقت کی نماز پڑھنے والے کو کوئی مائی کا لال نقصان نہیں پہنچا سکتا. تو پانچ وقت پوری پوری نماز پڑھ رہا ہے تو 48 رکعت سر جھکا رہا ہے رب کے سامنے. کیوں جھکے گا کسی اور کے سامنے؟ اب نماز کی امپورٹینس اس بات سے سمجھو کہ جبریل امین علیہ السلام براق لے کر جب سرکار کے لینے آئے تو کعبے سے ملی ہوئی جگہ تھی مکان امہانی, سرکار وہاں سو رہے تھے. اٹھایا, کعبے میں براق پہ بٹھایا, چل دیے. کہاں گئے؟ قرآن بولتا ہے سبحان الذی اسرا بعبدہ لیلا من المسجد الحرام الى المسجد الاقصى. پاک ہے وہ ذات جو لے گئی رات اور رات اپنے بندے, اپنے بندے, کسی اور کے بندے کو نہیں. لو کہہ رہا ہے اپنے بندے, کتنا اپنا پن ہے. اللہ فرمائے اپنے بندے کو مسجد حرام سے مسجد اقصا تک, اور مسجد اقصا پہ جا کے نماز پڑھائی. میں آپ کو شارٹ بھی بولتا ہوں, نماز پڑھائی. سارے انبیاء وہاں جمع, مسجد اقصا میں جمع. پہلا معجزہ یہ ہے کہ مسجد اقصا جو اصل ہے اس میں 500 آدمی بھی نہیں آ سکتے. یہ 125,000 انبیاء کیسے آ گئے؟ 500 آدمی نہیں آ سکتے. 125,000 انبیاء کیسے آ گئے جماعت میں؟ ان کا تم انبیاء کو لوگوں کی طرح سمجھتا کہیں کو؟ 500 آدمی ہے نا, وہ آدمی ہے, وہ نبی ہے. آدمی آدمی بن کے رہے, نبی بننے کی غلطی نہ کرے, یہ نبی جیسا ہونے کی غلطی نہ کرے. سرکار نے نماز پڑھ دی. میرا سوال یہاں یہ ہے کہ آج یہاں آپ لوگ, میں جہاں تک دیکھتا ہوں باپو, انسانوں کا سیلاب دکھائی دے رہا. کیا غریب نواز کا کرم ہے, غریبوں کو اکٹھا کر دیا. مگر یہاں تم ایسی تھوڑی چلے آئے ہو. یاسین باپو نے سوشل میڈیا میں آپ کو بتایا, جگہ بتایا, پوسٹر چھاپا, جگہ, تاریخ, سمے سب بتایا, تب اتنا بڑا مہمان آیا. ایک 124,000 کم و بیش انبیاء کرام کو کس نے بتایا؟ مسجد اقصا چلو نبی آ رہے ہیں, اقصا چلو نبی آ رہے ہیں, اقصا چلو. نہ پوسٹر, نہ میڈیا, نہ ٹیلی فون, نہ ٹیلی گرام. ہر نبی خبروں میں, کوئی مصر میں, کوئی عراق میں, کوئی فلسطین میں, کوئی عرب میں, سینکڑوں ہزاروں میلوں کے فرق کے ساتھ نبی اپنی قبروں میں. بتایا کس نے؟ جگہ کس نے بتایا؟ ٹائم کس نے بتایا؟ نبی کا آنا کس نے بتایا؟ ارے وہ سب نبی ہیں, امتی کے بتانے سے نہیں, انہیں رب نے خود ہی گھر بنا بنایا ہے. اور حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے پیچھے آ کر کے نماز پڑھی. حضور نے امامت کیا, سارے انبیاء نے رضا کیا, پیچھے نماز پڑھی. زور سے بولوں گا, دھیرے سے سمجھنا. نماز مردوں پہ نہیں ہے. نماز پڑھنے کے لیے زندہ ہونا ضروری ہے. اسلام ہو,
फकीर हो, बाली हो, उससे पहले मुसलमान हो। मुर्दों पे नमाज नहीं है। या रसूलल्लाह, ये जमात आपने क्यों कराई? क्या यही ताकि मेरे उम्मतियों को पता चल जाए कि नबी मुर्दा नहीं होते, कब्रों में है तो जिंदा है, यूनुस मछली में है तो जिंदा है, चाहे नबी मछली के पेट में हो या कब्र की आगोश में हो, नबी मुर्दा नहीं। और नमाज जिंदों पे होती है, मुर्दों पे नहीं। आओ नमाज पढ़ो ताकि तुम्हारी जिंदगी का मुजाहिरा हो। अब ये क्या हैरत की बात नहीं है कि जब नबी मुर्दा नहीं होता तो सारे नबियों का नबी, सारे नबियों का इमाम, सारे रसूलों का इमाम वो कैसे मुर्दा हो सकता है? तो टंके की चोट पर बोल, वो जिंदा है वल्ला, वो जिंदा है वल्ला, मेरी चश्मे आलम से छुप जाने। आगे बढ़ो, मैं नमाज में बात कर रहा कि नमाज बिटवीन होली प्रॉफिट एंड मोलाली, हाउ मच क्लोज टू प्रॉफिट, पैगंबर से कितने करीब है। मोलाली बैठे हैं इंतजार में, कुछ सोच में, अचानक हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आ गए। कुछ पूछा नहीं, कुछ दरियाफ्त नहीं फरमाया। अली के जानू पर सर रखकर आंखें बंद कर दी, लगा कि सो गए। रावी का कहना है कि जानुए अली पर रसूल ने सर रखा और सो गए। भाई सोना तो कोई देख ही नहीं सकता, अदृश्य है। अच्छा, आंख बंद है तो सो रहा है, चलो मैं खड़े खड़े आंख बंद करता हूं, क्या मैं सो रहा हूं? क्या आंख बंद करके सोच नहीं रहा हूं? तो ये आपने सोना कैसे कहा? तो ये सोने वाली बात रावी की रवायत नहीं, रावी का कयास है। रवायत बस इतनी है कि आंखें बंद हैं और उधर हाल क्या हुआ, असल का वक्त आ बढ़ते बढ़ते घटते घटते खत्म हो गया, असल कसा हो गई। नमाज ना पढ़ने का दर्द दिल में उठा, दिल के इमोशन आंसुओं में बदल गए। आंसू अली की आंखों से छलक कर लोग सारे मुस्तफा पे पड़ गए। जब अली का आंसू रसूल के गाल पर पड़ा, हुजूर ने आंखें खोली, अली क्यों रो रहे हो? अर्ज किया, या रसूल अल्लाह नमाज कसा हो गई। डूबे हुए सूरज की तरफ सरकार ने इशारा किया और कहा, तो अपने रब से कहा और ये कहा, ये अल्लाह तेरा बंदा अली तेरी और तेरे नबी की अताअत में था, हम अताअत करें तब अताअत में होंगे, हम नमाज पढ़ें तब अताअत में होंगे। अली नमाज नहीं पढ़ रहे और अताअत में है। जिसका ना पढ़ना हमारे पढ़ने पर भारी हो, उसका पढ़ना कितना भारी होगा। हमसे तो ये कहा गया, भाई रोया मत करो,
रोया मत करो। और खास तौर से जैसे ही मुहर्रम का चांद निकलता है फतवे आने लगते हैं, रोया मत करो। मैं रोता कौन है? रोलाई आ जाती जब दिल में हुसैन होंगे, उनके बहते हुए खून का जिक्र होगा तो हम लोग यजीद जोड़ी है कि खुशी मनाए। हाँ सब्र करो, उसका आजिर अजीम है, लेकिन झलक जाए यार तो बंदे की मजबूरी मान लो। रकीकुल कल्ब है, दुखावा बर्दाश्त नहीं हुआ, किसी को एक्सीडेंट हो गया तो आता हुआ देखा रोने लगा, कुछ तो बेहोश हो गए, मरा वो बेहोश दूसरा हो गया। हमें जब दिल का लगाव होगा, इंसानियत होगी, मानवता होगी, दया होगी। मगर आओ हम अपने आंसुओं को रोके लें, क्योंकि मैं नहीं चाहता कि मेरे आंसुओं की बेइज्जती हो। कैसी बेइज्जती? हमें गिरेंगे तो जमीन में गिर जाएंगे, हमारी आंसू गिरे और जमीन पर गिर गए। तो जो तर्जुमाने जज्बाते कल्ब हो, जो हृदय गति का प्रतिनिधित्व करता हो, ऐसा आंसू मिट्टी में गिरे मिट्टी में मिल जाए। अली के आंसुओ तुम थम क्यों नहीं गए? अली की आंख में निकले क्यों? कहा मैं वो आंसू नहीं हूं जो तेरे पास है। तेरा आंसू निकलेगा रुमाल में गिरेगा, तेरा आंसू गिरेगा तो जमीन में गिरेगा। इस वक्त मुझे चांस है कि अली की आंखों से निकलूं और नबी के रुखसार में समा जाऊं। अगर अफजल मुकाम छोड़ा है तो अफजल तरीन मकाम में पहुंचा। एक शॉर्टकट था जो सरकार ने इख्तियार नहीं फरमाया। शॉर्टकट क्या था? यू लाइक शॉर्टकट इसलिए बता रहा हूं। अबे ये मेन रोड से चलो ना, नहीं हजूर ये शॉर्टकट है। और बात है कि वहां जाम लग जाए। शॉर्टकट एवरीबडी लाइक शॉर्टकट। शॉर्टकट ये था, हजरत बेलाल को बुलाते तो कहते बेलाल धीरे धीरे लजान दो, धीरे धीरे खूब टाइम लो। और हजरत अली से कहते कदा पढ़ लो। पावर था नबी को, जब तक अजान दे रहे हैं अजान का जवाब मत दो, तुम अपनी कथा पढ़ लो। असर ही है, चार ही तो रकत है और तुम्हारी रकत पूरी हो जाएगी, फिर मगरिब पढ़ लेना, कजा पढ़ लो। सरकार ने शॉर्टकट नहीं लिया बल्कि डूबे हुए सूरज को पलटाया, असर का वक्त दोबारा बनाया ताकि दुनिया ये ना समझे, ये मैसेज बाहर ना जाए। अगर आज देखे कितने लोग कैच करते हैं, अगर आज अली ने कजा पढ़ा मेरी मोहब्बत रुसवा हो जाएगी। कैच करो, अगर आज अली ने कजा पढ़ा तो मेरी मोहब्बत पर साइन ऑफ इंट्रोगेशन होगा, उंगलियां उठेंगी। इसलिए डूबे हुए सूरज तू पलटा, अली असर कजा नहीं, अदा पढ़ेंगे ताकि पता चले कि मुस्तफा की मोहब्बत में नमाज कजा नहीं, हमेशा अदा होती है। ये बात तो यही हो गई ना, आगे बढ़ो। इस वाक्य को ही खत्म नहीं करूंगा जब तक कि कंक्लूजन न निकाल लूं, क्योंकि डिस्क्रिप्शन तो बहुत इंपॉर्टेंट होता है मगर कंक्लूजन इज मोस्ट इंपॉर्टेंट ऑफ एवरी कंपोजिशन। हजरत मुफ्ती साहब, हम आपसे अक्सर पूछते रहते हैं ना कि मगरिब का वक्त क्या है, कोई बोले 6:40 है, कहीं और दूर चले गए, और यहाँ तो 6:30 है।
ये बोले सूरज इतने बजे निकलेगा, फजी पढ़ लो उससे पहले। ये मिसल है, ये मिस लाइन है, ये असर का टाइम, ये मगरिब है, ये ईशा है, सबकी टाइमिंग है। और सूरज को किसी की फिक्र नहीं, तुम पढ़ो ना पढ़ो, ही डजंट केयर। परवाह नहीं, तुम ही मजबूर हो, हम मजबूर हैं, जिस सूरज को देखते हैं। कब निकलेगा उससे पहले पढ़ लो, कब डूबेगा तब मगरिब पढ़ो। जोर असर का जो टाइम है, हम सूरज को देखें। एवरी टाइम वी आर नीडी ऑफ सन, हम सूर्य के मोहताज हैं, सूरज के हम मोहताज हैं। टाइमिंग में, रोजा खोलने में भी, अफ्तारी करने में भी तुम सूरज ही देखते हो। सूरज ने कभी बंदों की परवाह की? मैं बड़े बड़े नाम लेता हूँ, पहले यहाँ से शुरू करो जो मेरा इमाम है और पिछली सदी के मुजद्दिद हैं। इस सदी का तो कोई और होगा, हर सदी में एक मुजद्दिद आता है, पिछले मुजद्दिद पिछले होते हैं, मौजूदा मौजूदा होता है। हम अपने मुजद्दिद आजम इमाम अहमद रज़ा, पूरा चार्ट बनाया, पूरा चार्ट बनाया, क्योंकि वो तौकीद के माहिर थे, वाह समय सरणी के इमाम थे, तो उन्होंने बनाया। उस फार्मूले को अपना लो तो कयामत तक तुमको पता चल जाएगा कब क्या निकलेगा। जब आशिक का ये आलम है तो सरकार का आलम क्या। और बड़े बड़े नाम लू, हजरते सिद्दीक अकबर सारी जिंदगी सूरज को देखते थे, कब फजीर कब जोहर कब असर कब मगरिब कब ईशा। फारूक आजम भी सूरज को देख करके वक्त मुकर्रर करते थे, सुस्मान गनी भी, मौला अली भी, हसन मुस्तफा भी। साध हो, सईद हो, तलहा हो, जुहैर हो, रिजवानुल्लाह ताला रहे मजमईन, सारे सहाबा मुहाजिरीन हो, अंसार हो, हमें गौसे आजम भी बगदाद में सूरज को देख के वक्त बताते, गरीब नवाज भी सूरज को देख करके अजमेर में वक्त बताते, शाह आलम भी वक्त को देख करके अपने अहमदाबाद में बताते, सारी दुनिया सूरज को देखा करती थी। कब डूबेगा सबको मालूम, पश्चिम में डूबेगा सबको मालूम, जब डूबे हुए सूरज को रसूल ने पलटाया और अली ने नमाज शुरू कर दी, तो मैंने सूरज से पूछा अब कब डूबेगा, अब तू कब डूबेगा। कहा हाशिमी तूने पहले पूछा होता तो मैं बता देता कब डूबूंगा, अब तो अली से पूछो, इनकी नमाज कब पूरी होगी। यही जुमला लेके चले जाओगे तो पूरा जलसा तुम्हारी जेब में, और वो ये है, अली सारी जिंदगी सूरज को देखा करते थे, अली सारी जिंदगी सूरज को देखा करते थे, कब डूबेगा, कब जवाल होगा, कब वो होगा, कब मिसलाइन होगा, कब गुरूब होगा, सारी जिंदगी सूरज को देखा करते थे। एक बार मुस्तफा जाले रहमत पर कुर्बान हो गए, सूरज अली को देखने लगा। हम उस अली के दीवाने हैं
जिन्हें सूरज ने नमस्कार किया। हमें सूरज को नमस्कार की क्या जरूरत, सूरज हमें नमस्कार करता है। अली का घर भी क्या घर है, इस घर का हर एक बच्चा जहां पैदा हुआ शेर खुदा मालूम होता है। वाह।